दिल नादा तुझे हुआ क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम प्रोफेसर बिलाल मोहिउद्दीन है। मैं आजकल HOD हेड ऑफ कार्डियोलॉजी किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी और मेयो अस्पताल के साथ मुंसलिक हूँ। आजकल ये कोविड के ज़माने में लोगों के साथ ताल्लुक़ और पैगाम देने बहुत सारे मुश्किलात होती हैं। ये ख़ास तौर पे मरीज़ों के लिए पैगाम है कि आज 29 सितंबर की शाम है। 29 सितंबर की अहमियत ये है कि दिल के हवाले से कि आज वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाता है। ये वो दिन है जिस दिन सारी दुनिया में लोगों को दिल की बीमारी के बारे में उसकी आगाही दी जाती है कि आप कैसे दिल की बीमारियों से बच सकते हैं। मैं एक छोटी सी चीज़ सीधी 7 बातें आपके सामने रख देता हूँ। क्या आपको दिल की तकलीफ़ है या उसका होने का चांस के बारे में अगर आप सोचते हैं तो सबसे पहले ये सोचिए कि आप क्या कोई ऐसी जगह पे या कोई ऐसी चीज़ में है जहाँ पे तंबाकू का इस्तेमाल हो। क्या आप खुद सिगरेट, हुक्का, सिगार, शीशा या कोई ऐसी चीज़ जैसे कि निस्वार जिन चीज़ों के अंदर तंबाकू डलता हो, क्या आप कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल करते हैं? अगर इसका जवाब हाँ में है और आपका ये ख्याल है कि जी कि मैं बहुत थोड़े ही पीता हूँ सिगरेट, मैं बस दिन का 1 या 2 पीता हूँ, तो हकीकत ये है कि आप दिन का 1 या 2 नहीं पीते, आप महीने के 60 सिगरेट पीते हैं। मुसीबत यहाँ से शुरू हो जाती है जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जाती है। अगर आप खुद तो नहीं पीते लेकिन आपका दफ्तर ऐसा है जहाँ पे 4 लोग सिगरेट पीते हैं तो उनकी वजह से जो धुआं आपके कमरे में आता है उसकी वजह से आप भी सिगरेट पीते हैं। सिगरेट एक वो बीमारी का नाम है जो हम खुद जाके बाजार से खरीदते हैं। बिल्कुल दूसरी तरह देखें, जो शुगर है वो इंसान को उसके जिस्म की कमज़ोरी की वजह से हो जाती है। उसका लबलबा सही काम नहीं कर रहा होता जिसकी वजह से उसको शुगर हो जाती है। और कल को वो शख्स अपने बीमारी के इलाज के लिए जो मेहनत करता है, वर्जिश की फॉर्म में, खुराक के ध्यान के फॉर्म में, अद्वियात को लाने के फॉर्म में, उस पर अच्छा खासा खर्चा होता है। लेकिन सिगरेट वो बीमारी है जिसको आप खुद जाके बाजार से खरीद के लाते हो। कहाँ की अकल है कि आपको इस बात का पता हो कि मैं कोठे से चढ़ के अगर छलांग मारूंगा तो मेरी टांग टूटेगी या और नुकसान होगा, तो आप क्यों मारेंगे वो छलांग? उसी तरह से आप सिगरेट के साथ कर रहे हैं। इसी तरह से अगर खुदा न करे आपको ब्लड प्रेशर हो गया तो ब्लड प्रेशर के हवाले से सीधी सी चीज़ है कि आप अपना ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें। कंट्रोल करने के ब्लड प्रेशर को 3 मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिनका और ताल्लुक़ हर चीज़ के साथ है। वर्जिश पहली चीज़ है। अगर आप प्रॉपर वर्जिश करें, जो आम फहम में लोगों को समझाने के लिए ये है कि 30 मिनट रोज़ाना और 3 किलोमीटर रोज़ाना, ये अगर आप करें तो आपके लिए बेहतर है। आप अपने वजूद के भारीपन को दुरुस्त करें। BMI टेक्निकल टर्म है, लेकिन आप देसी ज़बान में सिर्फ इतना देख लें कि जिस वक्त आप खड़े हुए हैं और जिस्म को ढीला छोड़ा हुआ है तो आपका सीना आगे है या आपका पेट आगे है। अगर पेट आगे है तो सीधा सी बात है कि आपका वजूद भारी हो चुका है। जो मर्जी उम्र हो, उसमें उम्र का कोई कैद ही नहीं है। अगर आप वर्जिश कर लेंगे तो आपका पेट ठीक हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप वर्जिश के ऊपर जोर देते चले जाएंगे तो आप अपनी शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं। शुगर वो बीमारी है जो हमें, अगर हमारे मुल्क में कहा यह जाता है 10 से 15% लोगों को है। इसकी वजह से आपकी बहुत सारी कुव्वतें और ताकतें कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाती हैं। लेकिन जो लोग अपनी शुगर को कंट्रोल रखते हैं वो हमारे मुल्क के अंदर हमारे चंद एक बहुत मशहूर स्पोर्ट्स में भी हैं। नाम लेना मुनासिब नहीं है लेकिन आप सब लोग जानते हैं उनको। यानी कि शुगर आपका दुश्मन नहीं है, आप अपने दुश्मन हैं। अगर आप अपनी ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल कर लें तो हर तरह से आप एक नॉर्मल शख्स की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। अगर आप शुगर के साथ और ब्लड प्रेशर के साथ नाइंसाफ़ी करेंगे
تو تیسری چیز جو کولیسٹرول کے فارم میں وہ آپ کے جسم میں گھسنا شروع ہو جائے گی اور وہ آپ کی شریانوں کو تنگ اور سخت کرنا شروع کر دے گی اور ان کو اس طرح سے بنانا شروع کر دے گی کل کو وہ شریان کہیں سے بھی پھٹ سکتی ہے یا تنگ ہو سکتی ہے۔ اگر یہ شریان کہیں سے تنگ ہو جائے جو عام طور پہ دل کے اٹیک کو، ہارٹ اٹیک کو کہا جاتا ہے، تو وہ ہو جاتا ہے۔ اور ہارٹ اٹیک کا مطلب آپ لوگ سمجھتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ مسئلہ فالج کے فارم میں ہے کہ اگر آپ کی شریان دماغ کی جب بند ہوتی ہے تو آپ کا ایک حصہ جسم کا حرکت چھوڑ جاتا ہے، اور کئی دفعہ جب وہ حرکتیں چھوڑتا ہے تو وہ بہت سارے اور معاملے، سانس لینے کی طاقت کو بھی گڑبڑ ہو جاتی ہے، اور اگر خدا نہ کرے یہ دماغ کی شریان دماغ کے اندر پھٹ جائے تو بلیڈنگ ہو جاتی ہے اور اس سے بہت خطرناک قسم کا فالج ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ فالج کے پہلے ہی دنوں میں اس دنیا فانی سے رخصت ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ رہ جاتے ہیں فالج کے بعد ان کو ساری عمر قریب کوئی نہ کوئی کمزوری رہتی ہے، اور کچھ ان میں سے ایسے انفارچونیٹ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ایک طرح سے بستر سے آ کے لگ جاتے ہیں، اور جب یہ لوگ بستر سے لگ جاتے ہیں تو ان کے خاندان کے ایک یا دو لوگ بھی ان کے ساتھ لگ جاتے ہیں، جو ان کو اٹھاتے ہیں، نہلاتے ہیں، دھلاتے ہیں، ان کے لیے کھانے کا بندوبست کرنا، ان کے لیے خاص طریقے سے رہنا، اور پھر وہ پورے کا پورا ایک فائنینشیل پیسوں کا مسئلہ اور خرچے شروع ہو جاتے ہیں، صرف اس لیے کہ آپ کو شوق تھا کہ میں سگریٹ پیوں، اور جب سگریٹ آپ نے پیے تو اس سے آپ کا بلڈ پریشر تیز ہو گیا۔ سگریٹ پیے تو آپ سے اس کے ذہن میں وہم آ گیا کہ جی میں بڑا کوئی جوان آدمی ہو گئے، جوان خاتون ہو گئی، کہ میں اپنی مرضی کے ساتھ چیزیں کر سکتی ہوں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارے ملک میں اس طرح کا تو مسئلہ نہیں، لیکن حقیقت میں شراب ہمارے ہاں بھی کافی پائی جاتی ہے۔ شراب بھی آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ مضر ہے۔ جن لوگوں نے اس بارے میں الٹا بولا ہے وہ اس شراب کی بات کرتے ہیں جس میں شراب کی کوانٹٹی بہت تھوڑی سی ہے، اور وہ تقریباً 4 چمچیوں کے برابر بنتی ہے، اور میں نے کبھی کسی کو 4 چمچیاں یہاں پہ پیتے ہوئے دیکھا نہیں ہے۔ کیا آپ نے کبھی دیکھا ہے کسی کو 4 چمچیاں پیتے ہوئے؟ یہاں پہ تو لوگ کھڑے ہوتے ہیں تو بوتل ختم کر کے نکلتے ہیں۔ آپ کی صحت کے لیے ایک اور چیز بہت اہم ہے، اور وہ ہے نمک کا استعمال کو کم رکھنا۔ کب فیصلہ ہوتا ہے کہ آپ کی نمک کا استعمال کم ہے؟ یہ اس وقت پتہ چلتا ہے کہ آپ کی نمک کا استعمال کم ہے جب آپ کھانا جو کھاتے ہیں آپ کا دل کرتا ہے اس میں نمک ڈالا جائے، ورنہ جب کہتے ہیں نہیں جو میں جو کھاتا ہوں بالکل ٹھیک ہوتا ہے، ہمارے گھر میں نمک ہی نہیں ڈالا جاتا، یہ آپ کی وہم ہے۔ آپ کو اگر بلڈ پریشر یا چیزیں ہیں، انلیس اس میں کو خون کی ٹیسٹ کرا کے نمک کی کوانٹٹی کو ڈیفائن کیا جائے، آپ کی غلط فہمی ہے، ایسے نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ سب سے چھوٹی سی گزارشات ہے یہ کہ اگر آپ اپنے خاندان کے لیے، اپنے لیے بہتری چاہتے ہو تو اپنی صحت کو صحیح راہ پہ رکھو۔ وہ کام مت کرو جس میں تمہیں معلوم ہے کہ اس کے ساتھ تکلیف ہوگی، ہو سکتی نہیں، ہوگی۔ اس لیے جیسے کہ کوٹھے پہ چڑھ کے چھلانگ لگاؤ گے تو اپنا نقصان کراؤ گے۔ سگریٹ سے باز آؤ، خون کی چربی کو درست کرو، شوگر کو درست کرو، بلڈ پریشر کو درست کرو، اور ان 3 بیماریوں کا ایک علاج ورزش کرو، جو چوتھی بیماری موٹاپے کو بھی کنٹرول کر دیتی ہے۔ اور خوراک کو درست کریں، خوراک کے اندر گھی اور تیل والی چیزوں سے پرہیز کریں، یہ چیزیں ہمارے لیے اہم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمارے لیے آگے بہتری کا راستہ ڈھونڈے۔ پاکستان زندہ باد۔